औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपने वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज मैं एक ऐसी वीडियो जो है वो अपलोड कर रहा हूँ और आप तक मैं एक ऐसा पैगाम पहुँचा रहा हूँ कि जो शायद मुझे काफ़ी देर पहले जो है वो अपलोड कर देना चाहिए था, पर चूँकि मसरूफियात ऐसी थी, सर्कमस्टांसिस ऐसे थे, मैं मसरूफ़ इतना था, मजालिस में भी अमाल में भी, तो मेरे पास टाइम नहीं था। तो मैंने कहा आज मैं ये लाजमन जो है वीडियो अपलोड करूँगा ताकि लोगों तक ये अवेयरनेस पहुँचे और पहुँचनी चाहिए। तो आज की हमारी वीडियो का जो टाइटल है और वो ये है कि अकीके की अहमियत क्या है, अकीके का हमारी ज़िंदगी के ऊपर क्या असर होता है और अकीका हर हाल में क्यों जो है वो करना चाहिए मुसलमान बच्चे का, ठीक है, मर्द या औरत का। हम छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं जो कि आगे जाके वो बहुत बड़े मसाइल की सूरत में हमारी ज़िंदगी में आ जाती है, ठीक है। और उन्हीं में से एक चीज़ अकीका है जिसको लोग इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं देते, जबकि आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ है वो है आपका अकीका। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़त्म मरतबत भी अकीके पर बहुत ज़्यादा जोर दिया करते थे। अकीका आपकी ज़िंदगी पर एक कर्ज है जो आपने अदा करना होता है, ठीक है। अच्छा, अगर आप अकीका नहीं करते तो इससे क्या होता है, अक्सर लोग आते हैं ना हमारे पास, जादू हो गया, हमारे पे बंदिश लगी, जबकि उनके ऊपर कुछ भी ऐसा नहीं होता, उन्होंने अकीका नहीं किया होता, जिसकी वजह से उनके काम में रुकावटें आ रही होती है, उनके काम में परेशानी आ रही होती है, उनके काम में तकलीफें आ रही होती है, उनके काम में जो है वो बंदिशें आ रही होती है, उनका कोई काम जो है वो मुकम्मल होता ही नहीं, सक्सेसफुली उनका कोई काम जो है वो तोड़ चढ़ता ही नहीं, ठीक है। शादी में रुकावट, ठीक है, और हर मामले में उनकी रुकावटें आती है, वो कभी कामयाब होते ही नहीं, कामयाब होते होते फिर नाकाम हो जाते हैं। क्यों? अकीका नहीं हुआ था। आपने अक्सर देखा होगा कुछ लोग सारी जिंदगी ऐसे बिला किसी वजह के, बगैर किसी वजह के बीमार रहते हैं, ठीक है, और हकीकत में वो बीमार होते हैं पर उनकी बीमारी की वजह किसी को समझ में नहीं आती। क्यों? अकीका नहीं हुआ होता, ठीक है। अक्सर लोगों के ऊपर जादू बहुत ज्यादा असर कर जाता है, ठीक है, बंदिश बहुत ज्यादा असर कर जाती है, नजर बद बहुत जल्दी असर कर जाती है। क्यों? प्रोटेक्शन नहीं, अकीका नहीं हुआ होता, ठीक है। आपने अक्सर लोग देखे होंगे, उनको चोटें बहुत ज़्यादा लगती है, ठीक है, उनको जिस्मानी चोटें बहुत ज़्यादा लगती है, उनको जख्म बहुत ज़्यादा आते हैं, कभी हाथ टूटा होता है, कभी उंगली टूटी होती है, कभी सर फाड़ा। क्यों? अकीका नहीं हुआ, ठीक है। अकीका जो है वो शैतान के जोर को तोड़ देता है, ये आपकी प्रोटेक्शन के लिए। जब आप अकीका नहीं करते तो आप प्रोटेक्शन जब आपकी उस लिहाज से नहीं हो पाती जो कि होनी चाहिए, ठीक है। ये खुदा का एक बनाया हुआ कानून है, उसकी एक शर्त है, उसकी कंडीशन है कि अकीका आपने करना ही करना है, ठीक है। तो लिहाजा अच्छा, अकीका आप मिसाल के तौर पर किसी इसके फायदे क्या हैं मैं आपको बताता हूँ, ये इतना ज़रूरी क्यों है और मैं क्यों बहुत ज़्यादा फोर्स करता हूँ कि आप मेरे पास जो भी इलाज करने के लिए आए तो मैं ज़्यादातर उनको यही कहता हूँ कि आप अकीका करवाएं, ठीक है, अकीका करें। इसकी अहमियत क्या है? अगर किसी इंसान के ऊपर जादू है, बंदिश है, असेब है, सहर है, उनके घर के अंदर कोई नहूसत है, अकीका करें। अकीका करने से हर चीज जो है वो खत्म हो जाएगी, ठीक है। कुछ आपने देखा होगा, कुछ लोगों के एक्सीडेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं। क्यों? प्रोटेक्शन नहीं, अकीका नहीं किया होगा। ये बात समझ रहे हैं? इसी तरीके से आपने अक्सर जब देखा होगा कि लोग बंदिशों का शिकार रहते हैं, रुकावटों का, उनको नौकरियां नहीं मिलती, ठीक है, जितनी भी वो मेहनत कर ले वो कामयाब नहीं होते, अकीका नहीं हुआ होता, ठीक है। जितने भी जो है वो अक्सर आपने देखा होगा कि वो इतना पढ़ाइयों के मामले में भी बेचारे कामयाब नहीं होते, अकीका नहीं किया होता, ठीक है। तो अकीका बहुत ज्यादा अहम है आपकी ज़िंदगी के ऊपर, एक बहुत बड़ा ये कर्ज होता है और ये आपने अदा करना होता है हर हाल में। जहाँ पे बच्चे की पैदाइश के ऊपर आप हज़ारों लाखों रुपए लगा देते हैं, ठीक है, उसके रूम से जाने में ही आप जब लाखों रुपए लगा देते हैं, तो उसका अकीका हर हाल में करें, जो कि सबसे ज़्यादा अहम है।
ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی پروٹیکشن کے لیے یہ چیز، آپ کے حصار کے لیے یہ چیز، ٹھیک ہے۔ فرشتے اس کا حصار کرتے ہیں جو عقیقہ کرتا ہے، شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے، شیاطین اور جتنے بھی یہ نیگیٹو اٹریکشنز ہیں، نیگیٹو طاقتیں، وہ آپ سے دور ہو جاتی ہیں، بندش ٹوٹ جاتی ہے، جادو ٹونا، سحر، اسب، ہر چیز ختم ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں سے حسد بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں، عقیقہ کریں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ ان کی نظر بد سے آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ جن کے دشمن بہت زیادہ، عقیقہ کریں، آپ کے دشمن جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی ایسی بہت بڑا مقام ہے جس تک آپ کافی عرصے سے جستجو کر رہے ہیں اور وہ نہیں ہو رہا، عقیقہ کریں، مل جائے گا، وہ چیز خود چل کے آپ کے پاس آ جائے گی۔ تو یہ بہت بڑی فضیلت ہے عقیقے کی، اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ اس کو فورس کیا کرتے تھے صحابہ اکرام کو کہ وہ کروائیں عقیقہ۔ امام حسن، امام حسین علیہ السلام کا عقیقہ ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ خود جبریل امین نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا تھا کہ امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام کا عقیقہ جو وہ کروائیں۔ بات سمجھے؟ تو عقیقہ بہت زیادہ اس کی اہمیت ہے، اور یہ آپ کی زندگی کے اوپر ایک قرض ہوتا ہے جو آپ نے ادا کرنا ہوتا ہے۔ جیسے ہی آپ عقیقہ ادا کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے اوپر جتنی بھی نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، بیماریاں ختم، اور ہر چیز ہی آنے والی زندگی میں بھی آپ محفوظ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی یہ آپ کی پیدائش کی ایک شرط ہے، یعنی آپ نے اپنے بچے کی پیدائش کے عوض اللہ کو یہ آپ نے چیز دینی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے نا، یہ آپ کے بچے کا صدقہ بھی ہے، ٹھیک ہے، اس کے پروٹیکشن کے لیے بھی ہے، ٹھیک ہے، اور اس سے یتیم مساکین لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہوتا ہے، میں آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ اچھا، اب کچھ لوگ کہتے ہیں بھی ہمارے تو والدین نے ہمارا عقیقہ نہیں کیا تھا، اب تو ہمارے 25 سال ہے، 30 سال ہے، تو آپ ابھی بھی جو ہے وہ عقیقہ کروا سکتے ہیں، چاہے آپ کی 40 سال ہی کیوں نہ ایج ہو گئی ہو، ٹھیک ہے۔ آپ کو ابھی اگر احساس ہوا تو آپ ابھی بھی عقیقہ اپنا کر سکتے ہیں، اس میں کوئی جو ہے وہ مشکل بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اپنی زندگی میں جب مرضی اس کو عقیقہ جو ہے وہ عقیقے کو آپ کر سکتے ہیں، بالخصوص وہ لوگ جن کے اوپر بیماریاں ہیں، جادو ہے، تونے ہے، اسیب ہے، جنات ہے، اور یہ بندش ہے، یا ان کو ایسا لگتا ہے نظر بد ہے، یا گھر کے اندر کوئی معاملات ہیں، ٹھیک ہے، رکاوٹیں ہیں، پریشانی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ عقیقہ کرے۔ اچھا، اب یہاں پہ عقیقے کا بھی غلط کنسیپٹ ہے لوگوں کے، عقیقہ کیا، ساری برادری کو بلا لیا، لو جی پارٹیاں چل رہی ہے، یہ عقیقہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے عقیقہ کر کے اس کا گوشت ہر حال میں یتیموں، مسکینوں اور غریبوں کو کھلانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ عقیقے کی شرط ہے، اور اس کا 1% بھی گوشت آپ نے اپنے گھر میں نہیں رکھنا ہوتا، جی ہاں، ٹھیک ہے۔ یہ وہ قربانی سے تھوڑا سا ہٹ کے یہ کانسیپٹ ہے، یہ آپ نے، ہاں، اگر آپ نے ویسے کوئی فنکشن کیا، برادری کو بلایا، خاندان کو بلایا، تو ان کے لیے علیحدہ آپ کھانے کا انتظام کر لیں، وہ علیحدہ بات ہے، پر عقیقے کا گوشت آپ نے وہ تقسیم کرنا ہے سارا کا سارا ہر حال میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب عقیقہ یہاں پہ بھی لوگ کہتے ہیں جی دور بیٹھ کے کر سکتے ہیں، جی اس میں یہ ہو سکتا ہے، ہو تو سکتا ہے، پر بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ کالا بکرا لیں، کالا، ٹھیک ہے، سیاہ بکرا۔ اب یہاں پہ کوئی سوال ہوگا، اچھا جی کسی اور رنگ کا بکرا لے سکتے ہیں؟ جی لے سکتے ہیں، پر کالا ہو تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے، کالا بکرا ہو، 7 چکر آپ نے اپنے ارد گرد اس بکرے کو لگوانے ہیں، اپنے دونوں ہاتھ اس بکرے کے اوپر آپ اس طرح پورے اس کے جسم کے اوپر، سر سے لے کر اس کو باڈی کے اوپر آپ نے پھیرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے جسم کے کسی کپڑے کے اوپر اس کو لٹا کے اس کو ذبح کرنا، تاکہ اس کا خون آپ کے کپڑوں کے اوپر گرے، جس کا عقیقہ ہو رہا ہے، اور کوشش کریں اپنے گھر کے اندر کریں جہاں پہ آپ رہتے ہیں۔